अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आई एम योर इंग्लिश टीचर बशर मुगल। स्टूडेंट्स, आज हम पोइम नंबर 4 ओ वेयर आर यू गोइंग स्टार्ट करेंगे। स्टूडेंट्स, आज की पोइम नंबर 4 जो है, जिसका टाइटल है ओ वेयर आर यू गोइंग, जिसके लास्ट पे एक क्वेश्चन मार्क है। बेसिकली इससे हमें पता चलता है कि एक जाने वाले को पूछा जा रहा है, अरे तुम किधर जा रहे हो। तो स्टूडेंट्स, आज की पोइम जिसके राइटर हैं W.H. ऑर्डन, जिनका पूरा नाम है वॉस्टन ह्यू ऑर्डन। वॉस्टन ह्यू ऑर्डन। स्टूडेंट्स, ये ब्रिटिश राइटर हैं और टीचर हैं। तो स्टूडेंट्स, बेसिकली आज की जो पोइम है, इसमें 2 इमेजिनरी करैक्टर्स के ज़रिए से जो है ना वो बात की गई है। 2 इमेजिनरी करैक्टर्स हैं, जिनमें एक जो है वो बहादुर है और एक जो है वो डरपोक है। तो जो बहादुर शख्स है बड़ी मंजिल का मुसाफिर है, ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहता है, ज़िंदगी में कुछ करना चाहता है। जबकि दूसरी जानब एक दूसरा इमेजिनरी करैक्टर है, जो बहादुर है उसको राइडर और दूसरे को रीडर के नाम से जो है ना वो याद किया गया है। तो स्टूडेंट्स, फर्स्ट स्टैंजे पे आते हैं। ओ वेयर आर यू गोइंग, अरे तुम किधर जा रहे हो। सेड रीडर टू राइडर, अरे तुम किधर जा रहे हो। रीडर कारी को बोलते हैं, राइडर घुड़सवार को। तो कारी ने घुड़सवार से कहा, अरे तुम किधर जा रहे हो। डैट वैली इज़ फैटल व्हेन फर्नेसेस बर्न, ये जो वादी है ये मोहलिक है। मोहलिक कब होती है, जब भट्टियाँ जल उठती हैं। यानी कि इसमें जो डरपोक शख्स है, जिसको कारी कहा गया है, वो एक मुसाफिर को अगली मंजिल की जानब जाने के लिए रोकता है और कहता है, अरे तुम जिस वादी में जा रहे हो वो मोहलिक है। कब मोहलिक है, जब भट्टियाँ जल उठती हैं। यॉन्डर द मिडन हुज ऑर्डर्स विल मैडन, यॉन्डर कहते हैं दूर को, वो परे। यॉन्डर द मिडन, वो आगे जो है वो एक क्या है, गलाजत का ढेर है, हीप ऑफ रबिश है। हुज ऑर्डर्स विल मैडन, जिसकी जो बू है वो पागल कर देती है। जो भी शख्स उस वादी में से गुजरता है वो पागल हो जाता है। डैट गैप इज़ द ग्रेव वेयर द टॉल रिटर्न, आगे एक गैप है, गैप खाई है, जो क्या है, जो कब्र साबित होती है बड़े बड़े बहादुर लोगों की। और वहाँ से जो लंबे लंबे कद वाले हैं वो भी उस खाई को पार नहीं कर पाते और वो वापस आ जाते हैं। यानी कि वो जो पार करने की कोशिश करता है शख्स, वो उसमें गिर जाता है और वो कब्र साबित होती है। सेकंड स्टैंजा। वो डू यू इमेजिन सेड फियरर टू फेरर, अरे तुम तसव्वुर कर सकते हो। सेड फियरर, फियरर डरने वाला, फेरर मुसाफिर को बोलते हैं। डरने वाले ने मुसाफिर से कहा, अरे तुम इमेजिन कर सकते हो। डैट डस्क विल डिले ऑन योर पाथ टू द पास, डस्क कहते हैं तारीकी को, शाम की तारीकी को, अंधेरे को। वो जो शाम की तारीकी है वो तुम्हारे रास्ते में छाई रहेगी, जिस रास्ते से तुमने गुजरना है। योर डिलीजेंट लुकिंग डिस्कवर द लैकिंग, डिलीजेंट आपकी मोहतात, चौकस जो नज़रें हैं वो सिर्फ कमी को ही महसूस करेंगी। यानी कि आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, ना कुछ खाने को, ना पीने को, ना आराम करने को। हर चीज़ की आपको कमी महसूस होगी। जिस रास्ते पे, जिस मंजिल पे आपने पहुंचना है, तो रास्ते में आपको बड़ी हर्डल्स आएंगी। योर फुट स्टेप्स फील फ्रॉम ग्रेनाइट टू ग्रास, आपके जो कदम हैं वो सिर्फ 2 चीज़ों को महसूस करेंगे, या आपके रास्ते में घास आएगी या आपको पत्थरों से गुजरना पड़ेगा। इसके अलावा आपके रास्ते में कुछ नहीं होगा। आपको घास और पत्थर, इन रास्तों से जो है ना गुजरना पड़ेगा। तो स्टूडेंट्स, थर्ड स्टैंडर्ड पे बढ़ते हैं। ओ व्हाट वाज डैट बर्ड, अरे वो क्या परिंदा है। सेड हॉरर टू हियरर, अब स्टूडेंट्स इनका फिर नाम बदल गया है। हॉरर डरपोक, हियरर सुनने वाला, जिसको पहले राइडर कहा गया था, फिर फेरर कहा गया था, अब उसका नाम हियरर सुनने वाला। ओ व्हाट वाज डैट बर्ड, अरे वो क्या परिंदा है। डरने वाले से सुनने वाले, डरने वाले ने सुनने वाले से कहा। डिड यू सी डैट शेप, अरे वो आपने वो शक्ल देखी है। इन द ट्विस्टेड ट्रीज, ट्विस्टेड उलझे हुए या घने दरख्तों में, आपने वो घने दरख्तों में भला वो शक्ल नहीं देखी। यहाँ पे स्टूडेंट्स जो डरपोक शख्स है वो बहादुर शख्स को
حوالہ دے رہا ہے کہ جہاں تم ابھی گزر کے آئے ہو تم نے وہ چہرہ نہیں دیکھا، وہ بھوت تھا، وہ چہرہ تھا جو تھا درختوں کے پیچھے چھپا ہوا. بیہائنڈ یو سوئفٹلی دا فگر کم سافٹلی. اچھا اسٹوڈنٹس یہ دیکھیں ذرا، ایک ہی لائن میں سوئفٹلی کا ورڈ ہے اور سافٹلی کا ورڈ ہے. بیہائنڈ یو سوئفٹلی، وہ جو بھوت ہے، وہ جو چہرہ ہے، وہ تمہارے پیچھے تیزی سے آتا ہے، تیزی سے آئے گا. دا فگر کم سافٹلی. اچھا وہ تیزی سے تو آئے گا لیکن دبے قدموں آئے گا، تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا وہ جو بھوت ہے تمہارے پیچھے تیزی سے اور دبے قدموں آئے گا. دا اسپاٹ آن یور اسکن از اے شاکنگ ڈیزیز. ارے یہ کیا، یہ جو تمہارے چہرے پہ یہ جو نشان ہے نا، یہ بیسیکلی ایک خوفناک جو ہے بیماری ہے کہ یہ جو تمہارے چہرے پہ نشان ہے. تو صرف دیکھیں کس طریقے سے مسافر کو ڈرپوک کی جانب سے جو ہے نا وہ ڈرایا جا رہا ہے. ہر سٹینزے میں اس نے ایک نئی چیز جو ہے نا وہ بیان کی ہے. تو یہ ساری باتیں اسٹوڈنٹس جو ہے وہ ڈرپوک شخص کی طرف سے کی گئی ہیں. اب جو بہادر شخص ہے وہ چند جملوں میں ہی اس کی ساری تقریر کا جو ہے نا وہ جواب دے گا. دیکھتے ہیں کیا کہتا ہے. آؤٹ آف دس ہاؤس سیڈ رائڈر ٹو ریڈر. اب جو مسافر ہے، رائڈر ہے، اب وہ اس کا جواب دے رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے اس رستے سے، اس گھر سے پیچھے ہو جاؤ، تم دفع ہو جاؤ. یورز نیور ول. تم زندگی میں کچھ نہیں کر سکو گے، زندگی میں کبھی آگے نہیں بڑھ سکو گے. سیڈ فیرر ٹو فیئرر. مسافر نے ڈرنے والے سے کہا. دے آر لوکنگ فار یو. یہ جتنی بھی چیزیں آپ نے مجھے گنوائی ہیں نا، یہ بیسیکلی یہ آپ کو ڈھونڈ رہی ہیں. سیڈ ہیئرر ٹو ہارر. سننے والے نے ڈرنے والے سے کہا. ایز ہی لیفٹ دیم دیئر، ایز ہی لیفٹ دیم دیئر. جیسے ہی وہ ان ساری چیزوں کو اس کے پاس چھوڑ گیا، جیسے ہی وہ ان ساری چیزوں کو اس کے لیے چھوڑ گیا. تو اسٹوڈنٹس جیسا کہ آپ نے دیکھا، یہ آج کی ہماری یہ جو پوئم ہے بیسیکلی اس میں 2 امیجنری کریکٹرز ہیں. ایک جو ہے وہ بہادر تھا اور دوسرا جو ہے نا ڈرپوک تھا، جس نے زندگی میں نہ کچھ کیا اور نہ وہ دوسروں کو دیکھتا چاہتا ہے کچھ کرتا ہوا. لیکن اسٹوڈنٹس یاد رکھیے گا کہ زندگی میں آگے بڑھتے ہوئے، بڑی منزل پہ پہنچتے ہوئے یقیناً مشکلات سے ہی انسان کو گزرنا پڑتا ہے. تو بیسیکلی 2 امیجنری کریکٹرز کے ذریعے سے WH آرڈن نے اس چیز کو سمجھانے کی کوشش کی ہے. تو اسٹوڈنٹس یہ تو ہمارا اسٹینزاز ہمارے سارے ہو گئے اور نیکسٹ ہم امپورٹنٹ سینونیمز پہ بڑھتے ہیں. فرسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس فیٹل. فیٹل کہتے ہیں مہلک، ڈیڈلی. یونڈر. یونڈر ادھر، دور، دیر. نیکسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس میڈن. میڈن کہتے ہیں غلاظت کے ڈھیر کو. ہیپ آف ربش. نیکسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس شیپ. شیپ یہاں پہ بیسیکلی گوسٹ کے لیے یوز ہوا ہے. وہ جو چہرہ ہے، شکل ہے، بیسیکلی وہ بھوت ہے. شاکنگ، ٹیریبل. نیکسٹ ہے ہمارے پاس امیجن. امیجن تصور کرنا. CONCEIVE کنسیو. ڈیلے ہوتا ہے چھایا رہنا. اسٹے. لیکنگ. لیکنگ کمی کو بولتے ہیں. شارٹیج. ٹوسٹڈ، الجھے ہوئے یا گنے. ٹینگلڈ. لاسٹ ہے ہمارے پاس لوکنگ فار. تلاش، تلاش میں ہونا. سرچنگ فار. سرچنگ فار. تو یہ اسٹوڈنٹس ہمارے آج کی پوئم نمبر 4 جو ہے نا کمپلیٹ ہوئی. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم پوئم نمبر 5 کے ساتھ حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.